नाजरीन आदाब, दूरदर्शन जालंधर की ख़ास पेशकश अदब प्रोग्राम को लेकर हम हाज़िर हुए हैं। जिस तरह के आप जानते हैं कि अदब प्रोग्राम के तहत हम मुख्तलिफ़ अदीबों, उनकी ज़िंदगी, उनके अदबी सफ़र, उनके हाल अहवाल, उनके नज़रियात, उनके उसलूब, उनके अफ़कार और उनसे मुताल्लिक़ तमाम चीज़ों पर गुफ्तगू करते हैं। इसी तरह आज का हमारा मौजू है मुंशी प्रेमचंद, जो एक माया नाज़ अदीब भी हैं, फ़नकार भी हैं, नावल निगार भी हैं, अफ़साना निगार भी हैं, सैकड़ों कहानियों के मुसन्निफ़ भी हैं। आज उसी शख्सियत पर हम गुफ्तगू करेंगे। मैं अनवर अमृतसरी और मेरे साथ इस ख़ास मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए तशरीफ़ रखती हैं जनाब मोहतरमा सामिया आफरीन जी। शुक्रिया अनवर अमृतसरी साहब। सामिया जी, जिस तरह के आप जानती हैं कि जो मुंशी प्रेमचंद जी की ज़िंदगी है, अदबी उनका जो सफ़र है, हमारे नाज़रीन को आप बताएं कि जो उनकी इब्तदाई ज़िंदगी के जो अहवाल हैं उसको आप किस तरह से देखते हैं। मुंशी प्रेमचंद की पैदाइश 1880 में बनारस के एक छोटे से गांव में हुई थी। उनके वालिद साहब का नाम अजाइब लाल था। उनके वालिद ने उनका नाम यानी मुंशी प्रेमचंद का नाम धनपत राय रखा था। इसके अलावा उनके चचा ने उनका नाम नवाब राय भी रखा था। प्रेमचंद उर्दू ज़बान में पहले नवाब राय के नाम से लिखा करते थे, बाद में वो प्रेमचंद के कलमी नाम से लिखने लगे थे। प्रेमचंद की वालिदा के इंतकाल के बाद उनके वालिद ने दूसरी शादी कर ली थी और प्रेमचंद की शादी भी बहुत ही अर्ली एज में हो गई थी। उनके 13 साल की उनकी उम्र थी जब उनकी शादी हो गई थी, लेकिन उस पहली शादी में उनकी अज़वाजी ताल्लुकात में उनका निभा नहीं हो सका, जिसकी वजह से उन्होंने बाद में एक दूसरी शादी की जो एक बेवा औरत के साथ की जिनका नाम शिवरानी देवी था। प्रेमचंद का सारा बचपन गांव की सरजमीन पर ही गुजरा। गांव के ही माहौल में वो रचे और बसे थे। प्रेमचंद बचपन में अपने दोस्तों के साथ गिल्ली डंडा खेला करते थे, जिसमें बाद में उन्होंने उर्दू ज़बान में और हिंदी में भी गिल्ली डंडा के नाम से एक बहुत मशहूर कहानी भी लिखी। हमारे नाज़रीन आपसे ये जानना चाहते हैं कि जो उनका अदबी सफ़र है, उनकी जो अदबी ज़िंदगी है, आप उसको किस तरह से देखते हैं। पहले प्रेमचंद ने उर्दू ज़बान में लिखना शुरू किया जी। उर्दू में उन्होंने बहुत सारे नावल लिखे, बहुत सारे अफसाने लिखे, बहुत अच्छी अच्छी कहानियाँ उन्होंने उर्दू ज़बान को दी। प्रेमचंद से पहले भी उर्दू ज़बान में नावलें लिखी जाती थीं। मिर्ज़ा रुसवा की बहुत मशहूर नावल उमराव जान अदा मौजूद है, रसन ना सरशार की नावलें मौजूद हैं और शरर की तारीख़ी नावलें भी मौजूद हैं। उसके बाद प्रेमचंद ने उर्दू में नावल लिखना शुरू किया। प्रेमचंद की नावलों की जो सबसे अहम खुसूसियत है वो ये है कि नावलों में उनका अप्रोच रियलिस्टिक है। गोया के जो दूसरे अदीब हैं या नावल निगार हैं या अफसाना निगार हैं, वो जब लिखते हैं, पढ़ते हैं, जब उसको एक अदबी सफ़र के अंदर जो है वो उसको अपने मज़ामीन के अंदर ढालने की कोशिश करते हैं, तो गोया कि वो मन घड़त चीज़ों को भी शामिल करते हैं। लेकिन जो मुंशी प्रेमचंद जी का जो लिखने का तरीक़ा है, जो उनका उसलूब है, जो उनका ढांचा है, जैसा कि हमारे नाज़रीन जानते हैं, जिस तरह कि आपने बताया कि अदब का जो उनका सफ़र है, अदब के सफ़र के साथ जो उनका नज़रिया अदब है, नज़रिया अदब को आप किस तरह देखते हैं। उनका नज़रिया अदब बराए ज़िंदगी का हामिल है, यानी उन्होंने जो भी अदब प्रोड्यूस किया उस अदब का कोई ना कोई मकसद है, वो किसी ना किसी मकसद के तहत लिखते हैं, उसमें अफादी पहलू हमेशा हावी रहता है। उन्होंने ख़ुद भी कहा था कि अदब जो है वो दिल बहलाव का ज़रिया नहीं है, बल्कि दिल बहलाव के अलावा भी इसका कोई मकसद होता है। यानी अदब में अगर हम कोई चीज़ प्रोड्यूस कर रहे हैं तो वो सिर्फ इंटरटेनमेंट का सोर्स नहीं होना चाहिए, बल्कि वो ज़िंदगी को बदलने का उसमें सकत होनी चाहिए। उस अदब में ज़िंदगी के मेयार को बदल दे, इंसानी ज़िंदगी को बेहतर कर दे, इंसानी आला कदरों को अदब में पेश करे, जिससे माशरे में, समाज में फैली हुई बुराइयां ख़त्म हों। आप हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि जो गौदान का जो उनका नावल है, उसकी अहमियत, उसकी इफ़ादियत और जो उसका चर्चा का जो मौजू रहा नाज़रीन अदीबों के अंदर, उसको आप किस तरह से देखते हैं। गौदान प्रेमचंद का सबसे बेस्ट नावल है जी। और गौदान में प्रेमचंद ने सिर्फ देहाती ज़िंदगी को बहुत खूबसूरती के साथ पेश नहीं किया है, बल्कि शहरी ज़िंदगी पर भी उन्होंने बहुत खूबसूरती के साथ लिखा है। यहाँ पर जो है
گودان کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ اس زمانے کے پریم چند کے دور میں کسانوں کی بدحالی کا مرقع ہے. جی. ہم کسان کس طرح سے کسانوں کو پریشان کیا جاتا تھا، ان کا استحصال کیا جاتا تھا، غریب عوام کو معاشی تنگی یا بدحالی کا وہ شکار تھے، وہ سب پریم چند کے ناول گودان میں ہمیں مل جاتا ہے. اچھا، گودان کا جو سب سے اہم کردار ہے جس کو ہوری انہوں نے اس کا نام دیا ہے، ہوری ایک ایسا کردار ہے جو اس زمانے کے کسانوں کی طرح ایک سبمسیو کیریکٹر ہے. سبمسیو کیریکٹر مطلب وہ حالات کے سامنے اپنی سپر ڈال دیتا ہے، ان سے وہ کوئی بغاوت نہیں کرتا، بغاوت کے جذبات اس کے اندر نہیں ہیں، ہر چیز کو وہ رب کی مرضی یا بھگوان کا کرم سمجھ کر مان لیتا ہے، اپنے اوپر کی ہوئی سختیوں کو اور اپنے خلاف کیے ہوئے ظلم کو بھی وہ برداشت کر لیتا ہے. اس کے کنٹراسٹ میں جو ایک کیریکٹر ہے، یعنی کہ ہوری کے بیٹے کا کیریکٹر، گوبر کا کیریکٹر، جو بعد میں شہر چلا جاتا ہے اور جس کیریکٹر کے ذریعے پریم چند نے شہر کی زندگی کو بھی دکھایا ہے. وہاں پر گوبر کے اندر، گوبر ایک سبمسیو کیریکٹر نہیں ہے بلکہ یہاں پر گوبر کے اندر بغاوت کا جذبہ موجود ہے. وہ اپنے والد کے خلاف، ان کی جو روایات ہے ان کے خلاف بغاوت کرتا ہے. شہر جا کر وہ مزدور اسٹرائک میں بھی حصہ لیتا ہے اور وہاں پر بھی وہ سرمایہ دار طبقے کے خلاف بغاوت کرتا ہے. اس کے علاوہ جو فیمیل کیریکٹرز کے بارے میں ہم بات کر سکتے ہیں گودان کی، تو سب سے مشہور کیریکٹر دھنیا کا کیریکٹر ہے. وہ ہوری کی بیوی ہے اور ایک وفا شوار بیوی ہے، جیسے کہ گاؤں کی، دیہات کی عورتیں ہوا کرتی ہیں جو اپنے شوہر کی خدمت کرتی ہیں، ان کی وفا شوار ہوتی ہیں. لیکن ہوری کی طرح وہ ایک سبمسیو کیریکٹر نہیں ہے بلکہ اس کے اندر بھی بغاوت کا جذبہ موجود ہے. وہ سماج میں پھیلے ہوئے رسوم و رواج کے خلاف بغاوت کرتی ہے. جب اس کا بیٹا گوبر، جھنیا جو کہ ایک نچلے طبقے سے تعلق رکھتی ہے، اس کے ساتھ شادی، مطلب اس کو وہ اپنی بہو تسلیم کر لیتی ہے اپنے بیٹے. یہ اس وقت کے دور میں ایک بہت بڑا قدم تھا یا ایک بہت بڑا اسٹیپ تھا جو اس معاشرے کے خلاف لیا گیا تھا کہ ایسے ایک نچلے ذات کے عورت کو یا اس نچلی ذات کی لڑکی کو بہو کے روپ میں انہوں نے ایکسیپٹ کیا. گویا کہ منشی پریم چند جی نے ان تمام پہلوؤں کو لیا ہے جو سماج کے اندر اقتصادی اعتبار سے ہوں، معاشی اعتبار سے ہوں، اور خاص کر جو یکسانیت یعنی کہ مساوات ہے، جو برابری اور عدم برابری جو ہے، عدم مساوات کہتے ہیں، ایکولیٹی جو ہے، وہ یعنی کہ اس وقت بھی یہ چیز موجود تھی کہ کچھ لوگوں کو جو ہے اتار چڑھاؤ حاصل ہے، کچھ لوگوں کو بالکل جو ہے دبا کچلا دیکھا جاتا ہے. اور ان کا ایک خاص ناول ہے گوشۂ عافیت. ہمارے ناظرین اس چیز کو بخوبی جانتے ہیں کہ انہوں نے 12 سے زیادہ ناولوں کو لکھا، اور جو گوشۂ عافیت ہے اس کے اندر انہوں نے جو ہے اپنے وقت کے جو دیہی مسائل ہیں، جو دیہاتی مسائل ہیں، ان کو جو ہے کور کرنے کی کوشش کی. گوشۂ عافیت کے اندر انہوں نے اس چیز کو جو ہے بڑا اچھے طریقے سے اجاگر کیا. کوئی ایسی چیز جو منشی پریم چند جی کو ان کی ادبی پہلو کے اعتبار سے اور زیادہ اجاگر کرتی ہو، آپ ہمارے ناظرین سے اس کو شیئر کر سکتے ہیں. جیسے کہ آپ نے بات کی گوشۂ عافیت کی، گوشۂ عافیت کے ساتھ ان کے ناول پردہ مجاز میں بھی گاؤں کا ایک بہت بڑا مسئلہ انہوں نے اٹھایا، اور وہ بیگار کا مسئلہ ہے. یعنی کہ کسانوں کو یا پھر ایسے غریب طبقے کو بیگار کے طور پر لوگ حاصل کر لیتے تھے، اور یہ جو بیگار کے طور پر لوگ ان سے کام کروایا کرتے تھے، یہ صرف ساہوکار اور زمیندار ہی نہیں کرایا کرتے تھے بلکہ اس سماجی، مطلب جو اس زمانے کے مذہبی پروہت وغیرہ بھی ان کو اس طرح سے ان سے کام لیا کرتے تھے اور ان کی محنت کا پورا معاوضہ بھی نہیں دیا کرتے تھے. اچھا، پریم چند کے بارے میں آپ نے ابھی جیسے کہ مجھے بتایا کہ کوئی ایسی چیز بتائیے جو جس سے ان کا ادبی جو رتبہ ہے وہ اور زیادہ بڑا ہو جائے. تو پریم چند کو پڑھتے وقت مجھے سب سے زیادہ یہ چیز محسوس ہوئی کہ ان کے یہاں میٹامورفسس بہت زیادہ موجود ہے، یعنی قلب ماہیت ان کے کرداروں میں پائی جاتی ہے. ایک کردار جو ہے وہ شروع سے آخر تک کسی کہانی میں ایک بیڈ رول ادا کر رہا ہے. یعنی کہ جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں ان کی ایک کہانی ہے جس میں کہ وہ سونے زیوروں کا ڈبہ چرا کر لے جاتا ہے. یعنی چوری کرنا ایک بری بات ہے، لیکن کہانی کے آخر تک آتے آتے اس کردار کی قلب ماہیت ہو جاتی ہے، وہ بدل جاتا ہے، اور وہ جو زیور کا ڈبہ ہے وہ اس کو واپس رکھ دیتا ہے، اپنے مالک کے زیور کے ڈبے کو واپس رکھاتا ہے. وہ اپنی غلطی، مطلب وہ گلٹی ہے کہ اس نے یہ کام کیا ہے. اس کے علاوہ گودان میں بھی ایک جب شہری زندگی کا تذکرہ ہوتا ہے تو وہاں مس مالتی اور مسٹر چڈا کا ذکر ہے. تو مسٹر چڈا
بھی بعد میں میٹافورسس کے عمل سے گزرتے ہیں, قلب ماہیت کے عمل سے گزرتے ہیں. اور پریم چند کے یہاں صرف حقیقت نگاری ہی نہیں پائی جاتی ہے, بلکہ اگر ہم دیکھا جائے تو انہوں نے اسلوب یا پھر زبان بھی ایسی استعمال کی ہے جس سے حقیقت کا شائبہ ہوتا ہے. جیسے کہ ہوری جب صبح کے ٹائم پہ نکلتا ہے قرض لینے کے لیے, تو اس ٹائم کا موسم انہوں نے بہت سہانا دکھایا ہے, کیونکہ وہ اس ٹائم ایک تو پر امید ہے کہ اس کو قرض مل جائے گا, لیکن جب وہ واپس لوٹتا ہے تو وہ دوپہر کا ٹائم ہو رہا ہوتا ہے, اور دوپہر کے وقت اس کو قرض نہیں ملتا ہے. تو اس وقت پریم چند نے دکھایا ہے کہ بہت زیادہ گرمی ہے, گرمی کی وجہ سے زمین بھی کانپ رہی ہے, مطلب انسان کے اندر کی کیفیت بھی بدل رہی ہے, اور وہ کیفیت جو ہے وہ منظر کے ساتھ دکھ رہی ہے کہ منظر بھی چینج ہو رہا ہے. اس بالکل. آپ ایک چیز آپ نے اس سے پہلے ذکر کی کہ منشی پریم چند جی جہاں ایک ادیب تھے وہیں وہ جو ہے ہندوستان کی جو تحریک آزادی ہے اس کے اندر بھی وہ ان کا بڑا رول رہا ہے. مجھے یاد ہے, ہمارے ناظرین اچھی طرح جانتے ہیں اس چیز کو, کہ جب گاندھی جی نے جو ہے نان کوپریشن تحریک چلائی وائلنس کو لے کر, تو اس تحریک سے, اس آندولن سے جو ہے منشی پریم چند جی بہت متاثر ہوئے. اور منشی پریم چند جی اتنے متاثر ہوئے کہ انہوں نے اپنی نوکری چھوڑی اور گاندھی جی کے اس نان کوپریشن تحریک کو, اس آندولن کو جو ہے اس کا حصہ بنے. یہی وجہ رہی کہ جب انہوں نے اپنا ناول سوز وطن لکھا, انگریزوں کو جو ہے ان کے ناول سے جو ہے بغاوت کی بو آئی, اور ان کو ایسا محسوس ہوا کہ یہ شخص ہمارے برخلاف لکھتا ہے. انہوں نے اسی وقت اس سوز وطن ناول کو جو ہے اس کی ساری کاپیاں جو ہے جمع کروائیں, اور جمع کروانے کے نتیجے میں ان کاپیوں کو جلوا ڈالیں تاکہ پھر سے دوبارہ یہ سوز وطن لکھنے کے قابل نہ ہو. سامیہ جی, ایک چیز جو منشی پریم چند جی کے ناولوں کی ہم نے بات کی, ان کے افسانے کے تعلق سے ہمارے ناظرین کو آپ کچھ بتائیں. پہلے تو میں یہ بات کرنا چاہوں گی, جیسے کہ آپ نے کہا کہ پریم چند گاندھی جی سے بہت زیادہ متاثر تھے, تو یہ بات صحیح ہے کہ پریم چند گاندھی جی سے بہت زیادہ متاثر تھے, اور انہوں نے اپنے ناولوں میں عدم تحریک, ستیہ گرہ تحریک, ہر چیز کا ذکر کیا ہے. لیکن ان کے ناولوں میں یہی تشدد اور عدم تشدد کے بیچ میں ایک کشمکش ملتی ہے. کچھ ناولز کے کردار ایسے ہیں جو کہ عدم تعاون کی تحریک, ستیہ گرہ کی تحریک کو پوری طرح سے فالو کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ سورداس کا کیریکٹر ہے, وہاں پر اگر کوئی اس کو مار بھی دیتا ہے تو اس کے خلاف کوئی آواز نہیں بلند کرتا ہے. لیکن اگر ہم ان کے بعد مطلب اور دوسرے ناولز دیکھیں, بعد کے ناولز دیکھیں, اس میں ہی امر کان کا کیریکٹر میدان عمل میں, یہاں پر وہ عدم تشدد کی بات نہ کرتے ہوئے بلکہ تشدد کو انہوں نے پیش کیا ہے. تو اس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کشمکش ان کے تمام کہانیوں میں یا ناولوں میں یا ان کی لکھی ہوئی چیزوں میں موجود ہے. اس کے علاوہ آپ نے بات کی افسانوں کی, جو سوز وطن ہے وہ پریم چند کے افسانوں کا مجموعہ ہے. اس میں 5 افسانے ایسے ہیں جس پہ انہوں نے جو ہے وہ تحریک آزادی کی بات کی ہے, اور جس میں ایک انہوں نے سب سے پہلا افسانہ لکھا تھا کہ سب سے انمول رتن. اس میں انہوں نے سب سے انمول رتن ہی اس چیز کو بتایا تھا کہ جو شہید کے جسم سے جو خون ٹپکتا ہے وہی سب سے انمول رتن ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ واردات کے جتنے افسانے ہیں وہ بھی تحریک آزادی یا پھر ستیہ گرہ یا ان سب چیزوں کے اوپر منحصر ہیں. اور پریم چند نے جو تھا, پریم چند کے بارے میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ مطلب وہ ایک ایسے افسانہ نگار یا ناول نگار ہیں جن کو ہر طبقے کے لوگ پڑھتے ہیں ان کی کہانیوں کی وجہ سے, چاہے وہ مسلم طبقہ ہو یا ہندو طبقہ ہو. جیسے کہ انہوں نے عیدگاہ کے اوپر بھی ایک کہانی لکھ دی, بہت خوبصورت اور پیاری کہانی لکھی ہے انہوں نے. اس کے علاوہ بچے بھی ان کے کہانیوں کو پڑھتے ہیں, بوڑھے بھی پڑھتے ہیں, اور عورتیں بھی پڑھتی ہیں. آپ نے عورتوں کی بات کی تو پریم چند کے ناولوں میں عورتوں کے بھی بہت سارے مسائل موجود ہیں. مان لیجیے دیکھ لیے اس ٹائم, اس زمانے میں بیواؤں کے اوپر, بیواؤں کی جو حالت تھی, یا ایک بیوہ کس طرح سے زندگی گزارتی تھی, یا اس کو کن کن دشواریوں کا سامنا اپنی زندگی میں کرنا پڑتا تھا, وہ انہوں نے اپنے ناول بیوہ میں بہت خوبصورتی کے ساتھ پیش کر دیا ہے. اس کے علاوہ مطلب بغیر جوڑ کی شادی کے مسائل انہوں نے پیش کیے ہیں کہ عورتوں کو اگر بے جوڑ شادی ہو جائے تو عورتوں کے کیا مسائل ہوتے ہیں اور مردوں کے کیا مسائل ہوتے ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے ایک بڑے گھر کی بیٹی, مجھے یاد آ رہا ہے کہ انہوں نے ایک افسانہ لکھا ہے جس میں انہوں نے ایک جوائنٹ فیملی کے سسٹم کو پیش کرنے کی کوشش کی تھی, کیونکہ اس زمانے میں ایک جوائنٹ فیملی سسٹم کو اچھا سمجھا جاتا تھا. لوگ جوائنٹ فیملی کے طور پر رہا کرتے تھے. تو وہاں پر ایسا ہوتا ہے کہ اس کہانی میں کہ وہ نہیں چاہتی ہے کہ وہ جو کیریکٹر ہے اس افسانے کی کہ وہ جوائنٹ فیملی کے طور پر اس گھر میں رہے, لیکن بعد میں وہ اس چیز پر اگری بھی نہیں ہوتی ہے. جی, ایک چیز سامیہ جی, جو منشی پریم چند جی کے جو افسانے ہیں ان کو لے کر آپ کسی ایک خاص افسانے پر
हमारे नाजरीन के लिए रोशनी डालें। प्रेमचंद का सबसे अच्छा अफसाना जो मुझे लगा वो कफ़न था, जो मैंने अपनी स्टूडेंट लाइफ में पढ़ा था। तो कफ़न में प्रेमचंद ने ज़िंदगी का मतलब मुआशरे का एक बहुत बड़ा अलमिया पेश किया है। कफ़न में जो कैरेक्टर हैं घेसो और माधो, वो भी एक मतलब निचले तबके से ताल्लुक़ रखते हैं समाज के, और उन्होंने उन दोनों कैरेक्टर्स को बहुत ज़्यादा बेहिस दिखाया है। वहाँ पर एक तो वजह ये होती है बेहिसी की, क्योंकि चूँकि उन लोगों से बहुत ज़्यादा काम लिया जाता था, उसके बिना पर उनको मुआवजा भी नहीं दिया जाता था उतना, उनकी बेसिक नीड्स भी ज़िंदगी की नहीं पूरी हो पाती थी, लेकिन सारा का सारा वक्त वो अपना खेतों में या दूसरे कामों में लगाया करते थे। तो फिर उनके अंदर एक बेहिसी पैदा हो जाती है उन कैरेक्टर्स के अंदर, उन लोगों के अंदर कि जब हमें पूरी मुआवजा नहीं मिल रहा, हमें अपनी मेहनत का पूरा अज्र नहीं मिल रहा, तो हम ऐसे भी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। जब हमें पेट भरने के लिए खाना नहीं मिल रहा, तो हम बगैर खाने के भी रह सकते हैं। तो वही बेहिसी जो है वो घेसो और माधो के कैरेक्टर्स में मौजूद है। वहाँ पर जो है उनकी माधो की जो बीवी होती है वो दर्द-ए-ज़ह से तड़प रही होती है, लेकिन उन दोनों कैरेक्टर्स पर उसका कोई असर नहीं होता है कि वो उसको जो है वो डॉक्टर की फैसिलिटी उसको वहाँ पर दें या उसको कहीं लेकर जाएं। उसके बाद जब वो मर जाती है, उसका कफ़न ख़रीदने के लिए वो एक ज़मींदार के पास, उनके जो ज़मींदार हैं उनके पास जाते हैं और वो उनसे पैसा मांगते हैं। तो वो उनको भी पैसे की भी वो वहाँ भीख मांगते हैं, फिर वो उन्हें पैसा दे देते हैं, लेकिन वो पैसा ले जाकर वो उसको कफ़न नहीं दिलाते हैं, बल्कि वो अपने ही ऊपर उन पैसों को खर्च कर लेते हैं। तो ये जो कहानी की जो एंडिंग है कि वो उसको वो उन पैसों का वो कफ़न भी नहीं मिला, बल्कि आसपास के लोग उसके लिए कफ़न इकट्ठा करते हैं। तो ये उस ज़माने के इस मुआशरे की बेहिसी की अलामत है। वो गोया कि समाज की बेहिसी का जिक्र किया है उसके अंदर। एक चीज़ जो मुंशी प्रेमचंद के, जहाँ हम अदबी कारनामों को जिक्र कर रहे हैं, जो मौजूदा हमारे अदीब हैं उनके लिए जो आज के वक्त का अदब है, जो आज के वक्त का साहित्य है, इसको आप उस वक्त के अदब से और इस वक्त के साहित्य से किस तरह देखते हैं आप? देखिए, मुंशी प्रेमचंद ने अपने ज़माने के बहुत सारे इश्यूज़ अपने नॉवेल्स में, अपने अफसानों में डिस्कस किए, चाहे वो इशू किसानों से रिलेटेड हों, चाहे वो इशूज़ दलित से रिलेटेड हों, चाहे वो औरतों से रिलेटेड हों। उस ज़माने में उन्होंने माशरे में जो कुछ भी होता हुआ देखा, उन्होंने अपने अफसानों या अपने नावलों के ज़रिए उसको पेश किया, उसको सुधारने की कोशिश की, उसको ख़त्म करने की कोशिश की। वो एक हकीकी ज़िंदगी वो पेश करते। उसके बाद उर्दू ज़बान में बहुत अच्छे नावल लिखे गए, और उर्दू ज़बान के जो राइटर्स हैं उन्होंने भी उन मौज़ूआत को टच किया जो आज के दौर का मतलब एक बहुत बड़ा मसला बन गए थे। जैसे कि बहुत सारे नॉवेल्स में हम देखते हैं आग का दरिया है, जिसमें उन्होंने तक़सीम हिंद के मौज़ूआत को पेश किया। तक़सीम हिंद के बाद जो एक तरह से तक़सीम हिंद के बाद जिस तरह से बर्बादी हुई, तबाही आई, जिस तरह के लोगों के घर लूटे, वो सारे मसाइल उन्होंने वहाँ पेश किए हैं। तो नई नस्ल के लिए मेरा ये पैगाम है कि जो आज के दौर के मसाइल हैं, हम उनको भी उस नज़रिए से देखें, उनको उनकी हकीकत को पहचानें, उनको देखें और उनको अपने अदब में पेश करने की कोशिश करें। और उस अदब के ज़रिए उसको अदब में पेश करने का मकसद ये होता है कि माशरे की जो रियल फेस है, जो असली चेहरा है समाज का, वो हमारे सामने आए और उसमें सुधार पैदा करने की कोई ना कोई कोशिश की जाए। सामिया जी, जिस तरह के हमने आज मुंशी प्रेमचंद जी की ज़िंदगी, उनके अदबी कारनामों, उनके अफसानवी मजमूओं का ज़िक्र किया, उनके नावलों का, उनके ड्रामों का, उनसे मुताल्लिक़ जो उनकी ज़िंदगी के अहवाल थे, तमाम चीज़ों पर हमने आज गुफ्तगू की। हम ये चाहते हैं कि हमारे नाज़रीन को आप इस ख़ास मौके पर उनके लिए क्या पैगाम देना चाहेंगे मुख्तसर अल्फाज में? मैं अपने नाज़रीन को एक ख़ास पैगाम ये देना चाहूँगी कि सभी लोग अदब से जुड़े रहें, अदब को फ़रोग़ देने की कोशिश करें और अदबी लिटरेचर को भी पढ़ने की कोशिश करें, क्योंकि लिटरेचर जो होता है वो हर दौर का आईना होता है, हर दौर के समाज की, हर दौर के लोगों की ज़हनी कैफियतों को पेश करता है। जब हम अपने पिछला लिटरेचर पढ़ते हैं तो आगे के लिए हमारे लिए राह बनती है कि हमें आगे किस ट्रेंड को फॉलो करना है, हमें किस तरह से उन चीज़ों को, उन इश्यूज़ को किस तरह से पेश करना है जो हमारे पहले के लोग पेश करके चले गए। जब हम इस तरह से अदब को देखेंगे या अदब को पढ़ेंगे, अदब का मुताला करेंगे और अदब को जो है वो एक आला कार समझेंगे समाज को बेहतर बनाने का, तो हम एक बहुत अच्छा अदब प्रोड्यूस कर सकते हैं। आज के दौर में भी हमारी नौजवान नस्ल भी ऐसे बहुत सारे अदबी कारनामे अंजाम दे सकती है जो रहती दुनिया तक के लिए मतलब एक एग्जाम्पल के तौर पर हम उनको पेश कर पाएंगे आगे। सामिया जी, ठीक है, आपने अदबी अहवाल पर हमसे गुफ्तगू की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया अमृत सिंह साहब।